اسی فوراً سادہ جو آپ نے دونوں کیا ہے جی خدیجہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے شام کا دوسرا سفر کب کیا؟ جی جواب درست جی گروپ نمبر 2 حضرت خدیجہ کون تھی؟ گروپ نمبر 2 حضرت سویدہ کے بعد کس نے دودھ پلایا؟ جی گروپ نمبر 1 گروپ نمبر 2 عبد المطلب کی پرورش میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کتنے عرصہ رہے؟ جی جواب درست گروپ نمبر 1 آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قبیلے کا کیا نام تھا؟ جی گروپ نمبر 2 آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ کا نام کیا تھا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ کا نام آمنہ۔ جی گروپ نمبر 1 حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نانی کا نام کیا ہے؟ جی گروپ نمبر 2 حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دادی کا نام کیا ہے؟ جی جواب درست گروپ نمبر 1 حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سینہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا شق صدر کا واقعہ کب پیش آیا؟ گروپ نمبر 1 حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا شق صدر کا واقعہ کب پیش آیا؟ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر جی جواب غلط ہے جی ایک پوائنٹ گروپ نمبر 2 کا مل گیا جی پہلے ہجرت حبشہ میں کتنے مرد اور کتنی عورتیں شریک تھی؟ گروپ نمبر 1 جی 12 مرد اور 4 عورتیں شریک تھی جواب درست جناب ابو طالب کی بات سن کر آپ نے کیا جواب دیا؟ جی جواب درست جی گروپ نمبر 2 آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنے کے لیے قریش نے کیا حربہ اپنایا؟ جی جواب درست گروپ نمبر 1 حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کب اسلام قبول کیا؟ جی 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 جواب غلط جی جواب درست مکی زندگی کے دعوتی مراحل کتنے ہیں؟ گروپ نمبر 2 جی مکی زندگی کے دعوتی مراحل کون کون سے ہیں؟ گروپ نمبر 2 جی جواب درست مکہ میں سب سے پہلے اسلام کس نے قبول کیا؟ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کھلا دعوت شروع کی تو سب سے پہلے کس نے آپ کی مخالفت کی؟ گروپ نمبر 1 جی ابو لہب جواب درست آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت کب ملی؟ گروپ نمبر 1 حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا لقب فاروق کیوں پڑا؟ گروپ نمبر 2 حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جب میں نے اسلام قبول
ग्रुप नंबर 2 जी एक दो कम करना खुफिया दावत और तबलीग का मरकज दारी अरकम को किस सन में बनाया गया? जी जवाब दुरुस्त। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत को रोकने के लिए कुरैश ने क्या हरबे इस्तेमाल किए? ग्रुप नंबर 2 हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला का महर कितना था? जी जवाब दुरुस्त। ग्रुप नंबर 2 बाइकाट का सहीफा किसने लिखा? बाइकाट का सहीफा कहाँ लिखा गया? जी जवाब दुरुस्त। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खानदान बनु हाशिम और बनु अब्दुल मुत्तलिब का कब बाइकाट किया गया? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिराज में पीने के लिए क्या पेश किया गया? ग्रुप नंबर 2 बेटे आकरा कब हुई? ग्रुप नंबर 1 जवाब दुरुस्त। तौइफ कहाँ वाक़या है? तौइफ कहाँ वाक़या है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुल कितनी औरतों से अपने निकाह किया? जी जवाब दुरुस्त। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मकान का घेराव किन लोगों ने किया? मक्का के मुस्लिम जिनके नाम थे अबू जहल, हकीम बिन आस, सलीम बिन आस, उक़बा बिन अबी मुअय्यिद, नज़र बिन हारिस, उमैया बिन खलफ, ज़ुमार असवद, तैमा बिन अदी, अबू लहब, अबू बिन जी ये इनके सिलेबस से इनके इम्तिहान के 118 नंबर सवाल तक के 120 नंबर सवाल है इनके जवाब 12 कुछ हद तक दुरुस्त है। आपके खानदान अब्दुल मुत्तलिब के बाद आपका जमींदार कौन था? ग्रुप नंबर 1 अभी तक ग्रुप नंबर 1 वो फतेह है, लेकिन उस सवाल हम करते हैं तुरंत 2 सेकंड से पहले जवाब देने होंगे। आप पर वही कितने तरीके से आती थी? जी जवाब दुरुस्त। ग्रुप नंबर 1 आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सूरह आयत के बाद कौन सी आयत उतरी? जी ग्रुप नंबर 2 सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि अजमईन ने पहली हिजरत किस साल में की? जी जवाब दुरुस्त। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कितने चचा थे? ग्रुप नंबर 1 जी जवाब दुरुस्त। आप लोगों का सिलसिला खत्म नहीं हो रहा है, तो आप लोगों की आवाज़ ज़्यादा दुरुस्त और एक गलती है और आप लोगों की 2 गलती है। तो ग्रुप नंबर 2 जो है फातिह तस्वीर ठीक है जी।
कह रहे हैं कि पहला बराबर है, क्योंकि इस तरह मर्दों की जिम्मेदारी ज़्यादा है, औरतों की जिम्मेदारी कम है, इस लिहाज से वो फर्क रखा है। इसी लिहाज से इस बात और जवाब में भी फर्क है, लिहाजा दोनों